औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यदना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिहि व बारक वसल्लम। या अल्लाह करीम, आप नवाजेंगे तो अर्ज़ कर सकूँगा, आपने सिर्फ नूर और सिर्फ अलीम से मदद फरमा। सूरतुल बकरा आयत नंबर 177 का तर्जमा पढ़ेंगे और फिर इसकी तफसीर होगी इंशाअल्लाह। असल नेकी ये नहीं है कि तुम अपने मुंह मशरिक और मगरिब की तरफ फेर लो, लेकिन असल नेकी उस शख्स की है जो अल्लाह पर ईमान लाए और यौम आखिरत पर और फरिश्तों पर और किताबों पर और नबियों पर ईमान लाए और माल से अपनी मोहब्बत के बावजूद अल्लाह के हुक्म से रिश्तेदारों में, यतीमों में, मस्कीनों में, मुसाफिरों में, सवालियों और ग़ुलाम आज़ाद कराने के लिए खर्च करे और नमाज कायम करे और ज़कात अदा करे और अपने अहद को पूरा करने वाले जब वो अहद करें और तकलीफ़ और सख्ती में और जहाद की मुशक्क़त में सब्र करने वाले, यही सच्चे लोग हैं और यही मुत्तकी हैं। आयत मज़कूरा की शान नज़ूल के मुतालिक अक़वाल इमाम अबू जाफ़र मोहम्मद बिन जरीर तिबरी अपनी सनद के साथ रिवायत करते हैं कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान करते हैं कि ये आयत मदीना में नाजिल हुई है, यानी सिर्फ़ ये नेकी नहीं है कि तुम नमाज पढ़ लो और इसके सिवा और कोई नेक अमल ना करो। सिर्फ नमाज पढ़ना काफ़ी नहीं है कि नमाज पढ़ना ही बस नेकी है। कतादा बयान करते हैं कि यहूद मगरिब की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे और नसारा मशरिक़ की तरफ मुँह करते थे। तो यह आयत नाजिल हुई कि सिर्फ मशरिक़ या मगरिब की तरफ मुँह कर लेना कोई नेकी नहीं है। एक और सनद के साथ कतादा ने बयान किया है कि एक शख्स ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नेकी के मुतालिक सवाल किया तो अल्लाह ताला ने यह आयत नाजिल की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को बुलाया और उस पर यह आयत तिलावत फरमाई और फ़राइज़ के नाजिल होने से पहले जब कोई शख्स तौहीद व रिसालत की गवाही देता तो उसके हक़ में खैर की तवक्को की जाती थी। जब तक फ़राइज़ का हुक्म नहीं बयान किया गया था, फ़राइज़ का हुक्म नाजिल नहीं किया गया था, तब तक सिर्फ ईमान लाना ही काफ़ी था तौहीद पर और रिसालत पर और जो भी इस्लाम के बुनियादी अक़ायद हैं। पर जब फ़राइज़ का हुक्म आ गया तो फिर अब फ़राइज़ का भी पूछा जाएगा। अल्लाह ताला यौम आखिरत, फ़रिश्तों, किताबों और नबियों पर ईमान लाने का मानी अल्लाह पर ईमान लाने का मानी यह है कि अल्लाह ताला की वहदानियत का इकरार किया जाए कि वो वाहिद है, उसके अलावा कोई और खुदा मौजूद नहीं है। उसको हर ऐब और नक्स से मुनज़्ज़ा, पाक माना जाए कि अल्लाह की ज़ात में और उसकी सिफ़ात में कोई ऐब नहीं है, कोई नक्स नहीं है। इसकी तमाम सिफ़ात को कदीम और उसकी ज़ात और सिफ़ात में किसी को शरीक ना करे, यानी तमाम सिफ़ात को कदीम माने कि उसकी जितनी सिफ़ात हैं वो सब कदीम हैं, हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगी। उसकी ज़ात कदीम है, हमेशा से है और हमेशा रहेगी। और उसकी ज़ात और सिफ़ात में किसी को शरीक ना करे। ये अल्लाह पर ईमान लाने का सही मानी है कि उसके सिवा किसी को ना वाजिब और कदीम माने। सिर्फ वाजिबुल वजूद अल्लाह की ज़ात है। वाजिबुल वजूद उसे कहते हैं जो हमेशा से हो अपनी ज़ात और सिफ़ात के साथ और हमेशा रहे अपनी ज़ात और सिफ़ात के साथ, उस पर कोई फ़ना तारी ना हो और उसको किसी ने पैदा ना किया हो बल्कि उसने सबको पैदा किया हो। ये होता है वाजिबुल वजूद। तो अल्लाह के सिवा कोई वाजिबुल वजूद नहीं, किसी को अल्लाह के सिवा वाजिबुल वजूद नहीं कहा जा सकता। ये शिरक है, ये कुफ्र है। ना कोई नबी को कहा जा सकता है वाजिबुल वजूद, ना किसी और को सिवाय अल्लाह के। तो उसके सिवा किसी को ना वाजिब और कदीम माने और ना उसके सिवा किसी को इबादत का मुस्तहिक माने और उसके तमाम रसूलों की तस्दीक करे और हज़रत सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और आपकी शरीयत को आखिरी शरीयत माने
ये अल्लाह पर ईमान लाने में शर्त है। ये अल्लाह पर ईमान लाने का मानी है। अल्लाह पर ईमान लाने का मानी सिर्फ ये नहीं कि अल्लाह पर ईमान लाए, बल्कि अल्लाह पर ईमान लाने का मानी ये भी है कि उसके तमाम रसूलों की तस्दीक करे। ये भी अल्लाह पर ईमान लाने में दाखिल है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी माने और उनकी शरीयत को आखिरी शरीयत माने, ये ईमान अल्लाह पर ईमान लाने में दाखिल है। ये बात नबूवत का अकायद तो अभी बयान होंगे, उसमें एक अलग बात है कि नबियों पर ईमान लाना है, पर अल्लाह पर ईमान लाने में नबियों पर ईमान लाना भी शामिल है। यौम आखिरत पर ईमान लाने का मानी यह है कि क़यामत की, मरने के बाद दोबारा उठने की, अज़ाब कब्र और क़यामत के बाद जज़ा सज़ा, हिसाब व किताब की, सिरात यानी पुल सरात, मिज़ान और अम्बिया और रसूल अलैहिस्सलाम की शफ़ात की तस्दीक करे। जब हम कहते हैं ना कि आखिरत पर ईमान लाते हैं, यौम आखिरत पर, तो मतलब क्या हुआ कि यौम आखिरत में सिर्फ यौम आखिरत की बात नहीं, यौम आखिरत में क़यामत पर ईमान लाना लाजमी है, मरने के बाद दोबारा उठने पर ईमान लाना लाजमी है, कब्र में अजाब होगा इस पर ईमान लाना लाजमी है, क़यामत में जज़ा और सज़ा होगी, हिसाब और किताब होगा, हशर का निज़ाम होगा, हशर का दिन होगा, पुल सरात होगा, मिज़ान होगा, और वहाँ पर अम्बिया और रसूल अल्लाह की दी हुई ताकत से उसके इज़न से शफ़ात करेंगे, इसकी तस्दीक करें। यह है आखिरत पर ईमान लाना। यह है आखिरत पर ईमान लाने का सही मानी। फ़रिश्तों पर ईमान लाने का मानी यह है कि फ़रिश्तों के मासूम होने और रसूल और मलाइका की रिसालत, यानी फ़रिश्ते तमाम फ़रिश्तों को मासूम माने कि उनसे कोई ऐब और ख़ता और गुनाह नहीं हो सकता, और फ़रिश्तों में भी रसूल हैं, मलाइका हैं, जैसे 4 बड़े फ़रिश्ते जो रसूल हैं फ़रिश्तों में। फिर किरामन कातिबीन के अमाल को लिखने वाले और अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक उनके अमल करने की तस्दीक करे। ये माने कि किरामन कातिबीन भी फ़रिश्ते हैं और वो अमाल को लिखते हैं, नेकी और बुराई को लिखते हैं, और जो काम करते हैं फ़रिश्ते, ये माने कि वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करते हैं, अपनी मर्ज़ी से कुछ नहीं करते। अल्लाह ताला के अहकाम के मुताबिक उनके अमल करने की तस्दीक करे, और तज़कीर और तानीस से फ़रिश्तों को बरी माने, यानी ये माने कि फ़रिश्ते न मर्द हैं न औरत हैं। ठीक है, फ़रिश्ते न मर्द हैं न औरत हैं। तो तज़कीर व तानीस, यानी तज़कीर व तानीस से फ़रिश्तों को बरी माने कि ना वो मर्द हैं न औरत हैं। किताब पर ईमान लाने का मानी ये है कि इसका इकरार करे कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है और तमाम आसमानी किताबें अल्लाह का कलाम हैं, जिसको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर के कल्ब पर नाजिल किया। ये किताब पर ईमान लाने का मानी है कि इसका इकरार करे कि कुरान मजीद अल्लाह का कलाम है, जिसको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब पर, दिल पर नाजिल किया। ये आखिरी किताब है, अब और कोई किताब नहीं आ सकती, इसमें कोई कमी बेशी नहीं हो सकती, ना कोई इसकी किसी एक सूरत की भी मिसल ला सकता है। कहा मैं कुरान पर ईमान लाता हूँ, पर कुरान में कमी बेशी हो सकती है, फिर आपका कुरान पर ईमान नहीं है। कुरान की कोई एक आयत लिख सकता है या एक सूरत बना सकता है खुद से, आपका कुरान पर ईमान नहीं है। तमाम नबियों पर ईमान लाने का मानी यह है कि ये माने कि तमाम अम्बिया और रसूल बरहक हैं और सब पर ईमान लाना ज़रूरी है। किसी एक पर लाए और दूसरे पर नहीं लाए, या सब पर ईमान लाए और ईमान लाने में फ़र्क किया, ऐसा नहीं है, क्योंकि अल्लाह कुरान में फरमाता है तमाम अम्बिया पर ईमान लाने में मुसलमान मोमिन फ़र्क नहीं करते। तो जैसा हज़रत आदम पर ईमान है, वैसे ही हज़रत ईसा मूसा पर ईमान हो, हज़रत इब्राहिम पर ईमान हो, वैसे ही नबी पाक पर ईमान हो, ईमान में कोई फ़र्क ना हो, सब पर बराबर ईमान लाया जाए। मगर अल्लाह ने क्या फरमाया, हमने बाज़ को बाज़ पर फजीलत दी, यानी बाज़ अम्बिया और बाज़ रसूलों को बाज़ अम्बिया और बाज़ रसूलों पर फजीलत दी है। इस एतबार से सबसे ज़्यादा फजीलत फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, और फिर इस फजीलत को भी माने।
تو تمام انبیاء رسول برحق ہیں اور سب پر ایمان لانا ضروری ہے۔ یہ جائز نہیں ہے کہ بعض نبیوں پر ایمان لایا جائے اور بعض کا کفر کیا جائے، کیونکہ ایمان کامل میں اعمال بھی داخل ہیں، اس لیے ایمان کے بعد اعمال کا ذکر شروع فرمایا۔ جب کہتے ہیں کہ کامل ایمان ہونا چاہیے، تو کامل ایمان سے مراد کیا ہے؟ کہ جب آپ اسلام کے بنیادی عقائد پر ایمان لے آئیں، زبان سے اقرار کریں اور دل سے تصدیق کر دیں، اس کے بعد اس پر عمل کریں، یہ کامل ایمان ہے۔ ہم ایمان لے آئے پر عمل نہیں کر رہے تو ایمان والے ہیں، پر کامل ایمان والے تب ہوں گے جب جس چیز پر ایمان لائے ہیں اس پر عمل بھی کریں، یعنی نماز، روزہ، زکوٰۃ، جو اللہ نے فرائض بیان فرمائے ہیں اللہ اور اس کے رسول نے، ان پر عمل بھی کریں، جن چیزوں کو حرام کر دیا ان سے بچیں بھی۔ رشتہ داروں پر مال خرچ کرنے کی فضیلت، اور مال سے اپنی محبت کے باوجود خرچ کرے، اس کا معنی یہ ہے کہ انسان تندرست ہو، یعنی بیمار نہیں ہے، مال سے محبت کے باوجود اللہ پاک کہہ رہا ہے، اور مال سے اپنی محبت کے باوجود خرچ کرو، کہ محبت ہو دل میں مال کی، اس کے باوجود انسان خرچ کرے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ کہ وہ تندرست ہو، صحت مند ہو، یعنی بیمار پڑا ہے، مرنے کے قریب ہے، اب تو وہ کہے گا میں صدقہ خیرات کروں کچھ نیکی مل جائے، وہ تندرست ہے، کوئی بیمار نہیں ہے، پھر بھی وہ مال خرچ کرنا چاہ رہا ہے، یہ محبت نکال رہا ہے اپنے دل سے مال کی۔ انسان تندرست ہو، اس کو پیسوں کی ضرورت بھی ہو، پھر بھی اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے، یہ مال سے اپنی محبت کے باوجود خرچ کرنا ہے۔ یہ ہے دلوں سے مال کو کی محبت کو نکالنا، کہ آپ تندرست ہو اور اس کو پیسوں کی بھی ضرورت ہو، تاکہ وہ اپنے مستقبل کے لمبے لمبے منصوبوں کو پورا کرے اور اسے فقر کا خدشہ بھی لاحق ہو، یعنی اس کو یہ ڈر بھی ہو کہ اگر میں نے یہ مال خرچ کر دیا تو کہیں میں غریب نہ ہو جاؤں۔ یہ ساری شرائط پائی جائیں، پھر وہ اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے، تو اب دل سے محبت نکلی ہے مال کی، اور وہ اللہ کی راہ میں رشتہ داروں، پھر جب یہ محبت نکل جائے تو وہ خرچ کرے کس پہ؟ وہ اللہ کی راہ میں رشتہ داروں میں، سب سے پہلے رشتہ داروں میں خرچ کرے، جو غریب رشتہ دار ہیں، پھر یتیموں میں، پھر مسکینوں میں، پھر مسافروں میں، پھر سائلین وغیرہ پر خرچ کرے۔ امام ترمذی روایت کرتے ہیں کہ حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زکوٰۃ کے متعلق سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے، یہ نہیں کہ صرف زکوٰۃ دے دی، عشر دے دیا بس ختم ہو گیا۔ زکوٰۃ اور عشر دینا تو آپ پر فرض ہے، جو بھی صاحب نصاب ہے اس پر فرض ہے، پر اس کے علاوہ بھی صدقے خیرات کرے اللہ کی راہ میں، غریبوں کی مدد کرے، مسکینوں کی مدد کرے، اس کے علاوہ بھی۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زکوٰۃ کے متعلق سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا مال میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے۔ پھر آپ نے اس آیت کی تلاوت فرمائی جو ابھی آیت ہم پڑھ رہے ہیں، اس کا ترجمہ پڑھنا ہے سورۃ بقرہ آیت نمبر 177۔ تو بعض علماء نے کہا یہ بھی زکوٰۃ میں داخل ہے، لیکن یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ زکوٰۃ کا اس کے بعد ذکر فرمایا، اور یہ قول حدیث مذکور کے بھی خلاف ہے، اور امام مالک نے کہا اس سے مراد فدیہ دے کر قیدیوں کو چھڑانا ہے۔ اب یعنی مال کو خرچ کرنا اللہ کی راہ میں، علماء نے کہا یہ زکوٰۃ میں داخل نہیں ہے، یہ صدقہ خیرات میں ہے، یہ صدقات واجبہ میں ہے۔ زکوٰۃ کا آگے حکم آ رہا ہے، وہ اسی آیت میں ہی آ رہا ہے کہ زکوٰۃ کا علیحدہ سے اس آیت میں حکم کر دیا ہے، اور زکوٰۃ کے علاوہ بھی اپنے مال کو خرچ کرنے کا علیحدہ سے حکم کر دیا ہے۔ اس سے مراد کیا ہے؟ نفلی صدقہ کرنا، یعنی صدقہ اور خیرات کرنا۔ تو امام مالک نے کہا اس سے مراد فدیہ دے کر قیدیوں کو چھڑانا ہے، یعنی اگر کوئی قیدی ہیں اور جو اپنی سزا بھگت چکے ہیں اور ان پہ جرمانہ ہے، فائن ہے، آج بھی جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں کہ 6 مہینے کی سزا تھی، 6 مہینے کی سزا بھگت لی اور اس پہ جرمانہ ہے 20,000 30,000، کوئی دینے والا ہی نہیں ہے، وہ فائن بھرنے والا ہی نہیں ہے، تو ان قیدیوں کو اگر آپ چھڑوائیں تو یہ بھی نیکی کا کام ہے۔ یہ نہیں کہ زانیوں کو چھڑوا دیں، شرابیوں کو چھڑوا دیں، جو چور ہیں، ڈاکو ہیں، ان قیدیوں کو چھڑوا دیں، جنہوں نے قتل کیا ہے ان کو چھڑوا دیں، یہ بات نہیں ہو رہی۔ جو ایسے چھوٹے موٹے گناہوں کے جرم میں ہیں اور ان کو پھر سزا بھی مل چکی ہے، سزا بھگت چکے ہیں، پر وہ فائن کی وجہ سے ابھی تک جیل میں ہیں، 6 مہینے کی سزا تھی، سزا بھگت لی،
पर फ़ाइन है उन पर 20,000, वो फ़ाइन जुर्माना भरने वाला कोई है ही नहीं, कोई यारो मददगार है ही नहीं उनकी, तो उनकी मदद कर दें, ये हो सकता है आज। तो इससे मुराद फ़िदिया देकर कैदियों को छुड़ाना है। ज़कात के अलावा दूसरे सदक़ात वाजिबा भी इससे मुराद हो सकते हैं। तो हज़रत उम्मे कलसूम बिनते उक़बा रज़ियल्लाहु अन्हा बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल सदका पहलू तही करने वाले मुखालिफ रिश्तेदार पर सदका करना है। वो रिश्तेदार जो आपसे लड़ता है, झगड़ता है या मुंह फेर कर चला जाता है, आपकी बात नहीं सुनता, आपसे सलाम दुआ नहीं करता, आपसे मिलना नहीं चाहता, ताल्लुक़ वास्ता नहीं रखना चाहता, उस पर सदका करना सबसे अफजल तरीन सदका है। ये इसमें सदका भी हो जाएगा, माल की मोहब्बत भी दिल से निकल जाएगी, और दिल में जो हसद, बुग़्ज़, तकब्बुर है वो भी जाता रहेगा। बड़ी हिकमत है इस बात में। तो हाफिज़ अल हाशमी ने लिखा है कि इस हदीस को इमाम तिबरानी ने मुअज्जम कबीर में रिवायत किया है, और मुअज्जम कबीर में रिवायत किया है, और इसकी सनद सही है। ज़कात, कुर्बानी, उशर और सदका फ़ितर सदक़ात वाजिबा हैं। सदक़ात दो किस्म के होते हैं, एक वाजिब सदका और एक नफली सदका। सदक़ात वाजिबा या सदक़ात नाफिला, तो यानी वाजिब सदका और नफली सदका। तो वाजिब सदक़े में क्या है? ज़कात, कुर्बानी, उशर, सदका, सदका फ़ितर जो ईद नमाज़ पढ़ने से पहले देते हैं, फितराना जिसे कहते हैं, तो ये सब वाजिब सदक़े हैं। तो वाजिब सदका वो है जो शरीयत ने हम पर वाजिब कर दिया है, फ़र्ज़ कर दिया, ये वाजिब सदका है। और नफली सदका वो है जिसको शरीयत ने हम पर फ़र्ज़ या वाजिब तो नहीं किया, बहरहाल उसकी फ़जीलत बयान की है कि अगर आप वो करेंगे तो उसमें सवाब होगा। तो ज़कात, कुर्बानी, उशर, सदका फ़ितर ये सदक़ात वाजिबा हैं। बाकी सदक़ात नफल और मुस्तहब हैं। सदक़ात वाजिबा माँ बाप, औलाद और शोहर या बीवी के अलावा उन रिश्तेदारों को दिए जाएं जो गैर सदात और फ़ुकरा हों। यानी आप सदक़ात वाजिबा में ही आ रही है ये बात कि ज़कात भी आ गई, उसमें उशर भी आ गया, हालांकि वाजिब नहीं है, तो फ़र्ज़ हैं ज़कात भी उशर भी। तो यहाँ वाजिब से मुराद लाजिम है। तो वाजिब सदका जो है ना, ये जैसे ज़कात है या उशर है या जो भी वाजिब सदका है, जैसे सदका फ़ितर है, तो ये किन को दिए जा सकते हैं? यानी ये असूल, ये किन को नहीं दिए जा सकते? जो असूल हैं। असूल कौन होते हैं? जिनकी नस्ल से हम हैं, वो हमारे असूल हैं। यानी हमारे माँ बाप, ये हमारे असूल हैं। दादा दादी, नाना नानी, ये सब असूल हैं, इनको नहीं दी जा सकती ज़कात भी, उशर भी और वाजिब सदका नहीं दिया जा सकता, सदका फ़ितर नहीं दिया जा सकता। और जो हमारे फ़रो हैं, यानी जो हमारी औलाद में से, असूल तो वो जिनकी औलाद में से हम हैं, और फ़रो वो जो हमारी औलाद में से, उनको हम ज़कात वगैरह नहीं दे सकते, वाजिब सदका नहीं दे सकते। वो कौन है? यानी हमारी बेटी और पोती, नवासी, ये सब फ़रो हैं, इनको नहीं दे सकते। बीवी खावंद को नहीं दे सकती, खावंद बीवी को नहीं दे सकते। सदक़ात वाजिबा यानी चाहे ज़कात हो, उशर हो, सदका फ़ितर हो, ये नहीं दे सकते। ऐसे सैयद यानी हाशमी को नहीं दे सकते। तो ज़कात, कुर्बानी, उशर और सदक़ात फ़ितर सदक़ात वाजिबा हैं। बाकी सदक़ात नफल और मुस्तहब हैं। सदक़ात वाजिबा माँ बाप, औलाद और शोहर या बीवी के अलावा उन रिश्तेदारों को दिए जाएं जो गैर सदात और फ़कीर हों। और सदक़ात नाफिला देने के लिए कोई शर्त नहीं है, वो हर रिश्तेदार को दिए जा सकते हैं। नफली सदका हर किसी को दिया जा सकता है, उसके लिए कोई शर्त नहीं। जो नफली सदका है क्या? जो ज़कात की नीयत से आपने पैसे नहीं दिए, जो उशर की नीयत से नहीं दिए, जो सदका फ़ितर की नीयत से नहीं दिए, वैसे किसी की मदद करने के लिए दे दिए हैं, ये नफली सदका है। ये किसी को भी दिया जा सकता है, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं, और ये सैयद को भी दिया जा सकता है। हज़रत अबू इमामा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रिश्तेदार पर सदका करने का 2 मरतबा दोगुना अजर दिया जाता है। तो
اس میں بڑا اجر ہے کہ پہلے رشتہ دار کا نام لیا کہ رشتہ دار اور غریب ہو تو اس پر صدقہ کرنے کا دگنا اجر ہے، یعنی 2 گنا اجر دیا جائے گا۔ اب آگے آ گیا یتیم، مسکین اور ابن السبیل کا معنی، جس کو قرآن میں ذکر کیا وابن السبیل۔ تو یتامی یتیم کی جمع ہے، یتیم اس نابالغ شخص کو کہتے ہیں جس کا باپ فوت ہو چکا ہو، اور مساکین مسکین کی جمع ہے، مسکین اس شخص کو کہتے ہیں جس کے پاس قدر کفایت یعنی گزارے کے لیے کوئی چیز نہ ہو۔ یتیم وہ جس کا والد فوت ہو گیا، اور مسکین وہ جس کے پاس گزارا کرنے کے لیے کوئی چیز نہیں، پیسے وغیرہ نہیں، کھانے پینے کے لیے کوئی چیز نہیں، یہ مسکین ہے۔ امام مسلم روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص مسکین نہیں ہے جو لوگوں کے گرد چکر کاٹے اور 1 لقمہ 2 لقمہ یا 1 کھجور یا 2 کھجور لے کر چلا جاتا ہے، ایسا شخص مسکین نہیں ہے۔ ایسے بھکاری آیا، فقیر آیا، ادھر سے چکر مارا ادھر سے چکر مارا اور 1 لقمہ 2 لقمے پر راضی ہو گیا، 1 کھجور 2 کھجور پر اور چلا گیا، یہ اس کو دینا یہ مسکین نہیں ہے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ پھر مسکین کون ہے؟ آپ نے فرمایا جس کے پاس گزارے کے لیے کوئی چیز نہ ہو، ضرورت اصلیہ کی کوئی چیز، کھانے پینے کی چیزیں نہ ہو، یہ ہے مسکین، لباس نہیں ہے، اور نہ اس کے ظاہر حال سے اس کی مسکینی کا پتہ چلے۔ اور اس کے ظاہر حال ایسے نہیں کہ کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، لباس پھٹا ہوا ہے، ہو سکتا ہے صاحب لباس پہنا ہو، تو اس کے ظاہر لباس سے بھی پتہ نہیں لگتا کہ اس پر صدقہ کیا جائے، کہ بھئی ظاہر لباس سے پتہ لگ جاتا کہ ہم اس کو زکوٰۃ دے دیں، عشر دے دیں، صدقہ دے دیں، نہیں، وہ بھی نہیں پتہ لگ رہا۔ اور نہ وہ لوگوں سے کسی چیز کا سوال کرے، اور وہ لوگوں سے خود بھی سوال نہیں کرتا، یہ ہے مسکین اصل میں۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ یہاں پر سوال پیدا ہو سکتا ہے پھر پتہ کیسے لگے گا کہ وہ مسکین ہے؟ آپ جس علاقے میں رہتے ہیں اس علاقے میں جو آپ کے ہمسائے ہوتے ہیں ان کے بارے میں آپ جانتے ہیں نا، ان کے حالات کے بارے میں، ہر کسی کے حالات کا آپ کو پتہ لگتا ہے، کون ہے یہاں امیر، کون ہے یہاں غریب، تو پھر آپ کو پتہ ہے وہ آپ سے سوال بے شک نہیں کرنے آ رہا، اس کا لباس پھٹا ہوا نہیں ہے، وہ بھیک نہیں مانگتا پھر رہا، آپ کو ارد گرد کے حالات پر جو آپ کو اس کا علم ہے اس سے تو آپ کو اندازہ ہے کہ اس بستی میں یا اس جگہ پہ محلے میں کون کون لوگ جو ہیں وہ مسکین ہو سکتے ہیں، ہے نا، جو غریب رہ رہے ہوتے ہیں سب، تو وہ نہیں آپ سے سوال آ کر کرتے، آپ کو خود ان کو دینا چاہیے۔ اور ابن السبیل سے کیا مراد ہے؟ اس مسافر کو کہتے ہیں جو حالت سفر میں ضرورت مند ہو اور اس کے پاس ضرورت پوری کرنے کے لیے کوئی چیز نہ ہو، چونکہ راستے میں اس کے ماں باپ نہیں ہوتے اور راستے کے سوا اس کا کسی سے تعلق نہیں ہوتا، اس لیے اس کو ابن السبیل کہتے ہیں۔ قرآن میں جو لفظ ہے وہ کیا ہے؟ وابن السبیل۔ تو یہ کون ہو گیا ابن السبیل؟ مسافر کو کہتے ہیں۔ وہ ہو سکتا ہے بڑا امیر بندہ ہو، بڑا امیر بندہ ہے، سفر میں جا رہا ہے، حادثہ ہو گیا، کوئی واقعہ ہو گیا، پیسے گم ہو گئے، اس کے چوری ہو گئے، اب وہ مستحق ہو گیا، آپ اس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں، آپ اس کو عشر دے سکتے ہیں، تو وہ ضرورت کے مطابق لے سکتا ہے کہ اپنا سفر پورا کر لے، اپنے شہر جا کے تو پھر وہ مالدار ہو جائے گا، پر ابھی تو وہ مسافر ہے تو اس کے پاس سارا کچھ تو پیسے خرچ ہو چکے ہیں یا گم ہو گئے ہیں یا حادثہ ہو گیا، کچھ بھی ہو گیا، تو اس صورت میں تو اس کو بھی دینا ہے نا۔ تو سوال کرنے کی جائز حد، سائلین، سائل کی جمع ہے، بلا ضرورت سوال کرنا شرعاً ممنوع ہے۔ سوال کرنے کی جائز حد، سائلین، سائل کی جمع ہے، بلا ضرورت سوال کرنا شرعاً ممنوع ہے، اور سائل کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی ضرورت سے زیادہ سوال نہ کرے۔ جو بھی سائل ہے آپ کو مجبوری ہے، اگر آپ سوالی بن گئے ہیں تو ضرورت کے مطابق سوال کریں،
اس سے زیادہ نہیں۔ امام مسلم روایت کرتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنا مال بڑھانے کے لیے لوگوں سے سوال کرتا ہے وہ انگاروں کا سوال کرتا ہے، خواہ کم سوال کرے یا زیادہ کرے، اس کی کوئی ضرورت نہیں، صرف مال بڑھانے کے لیے سوال کر رہا کہ مال میں اضافہ ہو جائے، تو وہ دوزخ کے انگارے جمع کر رہا۔ تو ایسے نہیں سوال کیا جا سکتی، صحیح مسلم کی حدیث ہے اور سند کے اعتبار سے صحیح ہے۔ اور امام ابن عساکر روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی شخص اپنے اوپر سوال کرنے کا دروازہ نہیں کھولتا مگر اللہ تعالیٰ اس کے اوپر فقر کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ جیسے تم سوالی بن جاتے ہو، سوال کرتے ہو، کسی سے ادھار مانگتے ہو، قرض مانگتے ہو، تو اللہ تم پر فقر کا، غربت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ مطلب اللہ نے غربت کا دروازہ کھول دیا؟ نہیں، آپ نے سوال کر کے اپنے اوپر غربت کا دروازہ کھول دیا۔ آپ سوالی نہ بنتے، اللہ آپ پر غربت کا دروازہ نہ کھولتا۔ تو سوال نہیں کرنا چاہیے۔ حضرت قبیصہ بن مخارق حلالی رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 شخصوں کے علاوہ اور کسی شخص کے لیے سوال کرنا جائز نہیں ہے۔ ایک وہ شخص جو مقروض ہو، یہ 3 شخص ہیں جو سوال کر سکتے ہیں۔ جو مقروض ہے وہ سوال کرے، اس کے لیے اتنی مقدار کا سوال جائز ہے جس سے اس کا قرض ادا ہو جائے۔ ایک تو مقروض سوال کر سکتا ہے اور اتنا کہ قرض ادا ہو جائے، بس۔ اس کے بعد وہ سوال سے رک جائے۔ دوسرا وہ شخص ہے جس کے مال کو کوئی ناگہانی آفت پہنچی ہو، یعنی زلزلہ آ گیا، سونامی آ گیا، آندھی آ گئی، کوئی بھی، اس کا باغ تھا یا زمینیں تھی، فصل تھی، وہ تباہ ہو گئی، تو ایسی کوئی آفت آ گئی تو وہ سوال کرے جس سے اس کا مال تباہ ہو گیا۔ دوسرا وہ شخص جس کے مال کو کوئی ناگہانی آفت پہنچی ہو جس سے اس کا مال تباہ ہو گیا، اور اس کے لیے اتنے مقدار کا سوال کرنا جائز ہے جس سے اس کا گزارا ہو جائے۔ اور تیسرا وہ شخص ہے جو فاقہ زدہ ہو، کھانے پینے کے لیے کچھ نہیں ہے، ایک وقت کا کھانا کھائے، دوسرے وقت کا کھانا نہیں، وہ سوال کرے۔ ہر دوسری تیسری بات پہ سوال کرتے رہتے ہیں۔ موبائل لینا ہونا تب بھی کہتے ہیں ہمیں ادھار سے، یہ آپ کی ضرورت ہے اصلیہ تو نہیں ہے۔ تو ایسے سوال جائز نہیں ہے۔ شریعت کو یہ پسند نہیں ہے کہ مسلمان یا مومن بھیک مانگتا پھرے، سوال کرتا پھرے۔ تیسرا وہ شخص جو فاقہ زدہ ہو اور اس کے قبیلے کے 3 عقل مند لوگ یہ گواہی دیں کہ واقعی یہ فاقہ زدہ ہے، تو اس کے لیے بھی اتنی مقدار کا سوال کرنا جائز ہے جس سے اس کا گزارا ہو جائے۔ اور اے قبیصہ، ان 3 شخصوں کے علاوہ سوال کرنا حرام ہے، اور جو ان کے علاوہ سوال کرتا ہے وہ حرام کھاتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ 3 آدمیوں کی گواہی کی شرط پر بطور استحباب ہے، یعنی اس پہ شرط لگائی تھی نا، فاقہ زدہ، اس کے قبیلے کے 3 شخص اس کی گواہی دیں، یہ بطور استحباب ہے، مستحب ہے، ورنہ 2 آدمیوں کی گواہی بھی کافی ہے۔ اور یہ شرط اس شخص کے لیے ہے جو معاشرے میں مالدار مشہور ہو، پتہ ہے کہ مالدار بندہ پھر کہتا ہے میں فاقہ زدہ ہوں، تو اب اس کی گواہی یا تو 3 بندے دے دیں کہ یہ واقعی فاقہ زدہ ہو گیا کیونکہ مشہور ہے، یہ تو بڑا مالدار ہے، اب فاقہ زدہ اچانک کیسے ہو گیا، تو اس پر گواہی چاہیے کہ 3 بندے دے دیں یا 2 بندے اس کی گواہی دے دیں۔ اور جس شخص کا مالدار ہونا مشہور نہ ہو، اس کے فاقہ زدہ ہونے کی خبر کے لیے اس کا اپنا قول ہونا کافی ہے۔ غریب بندہ ہے، سب کو پتہ ہے، تو اس کے لیے 3 گواہوں کی ضرورت نہیں یا 2 گواہوں کی، تو پھر یہ صرف اس کے لیے جو مالدار مشہور تھا، لوگوں کے ذہن میں یہ مالدار ہے تو کیسے فاقہ زدہ ہوگی، یہ اس کی بات ہو رہی تھی۔ پر جو واقعی فاقہ زدہ ہے، ساروں کو پتہ ہے، اس کا اپنا قول ہی کافی ہے، کسی گواہ کی ضرورت نہیں۔ امام ابو داؤد روایت کرتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مالدار کے لیے صدقہ لینا جائز ہے اور نہ صحیح الاعضاء اور قوی شخص کے لیے، مالدار شخص کے لیے صدقہ لینا جائز نہیں ہے۔
اور جس کے اعضاء صحیح ہیں، ہاتھ پاؤں صحیح ہیں، سلامت ہیں، اس کے لیے بھی صدقہ لینا جائز نہیں ہے۔ اور جو قوی شخص ہے، طاقتور ہے، صحت مند ہے، تندرست ہے، اس کے لیے بھی صدقہ لینا جائز نہیں ہے، اور یہ سنن ابی داؤد کی حدیث ہے۔ اور امام ابو داؤد روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے سوال کیا حالانکہ اس کے پاس اتنا مال تھا جو اس کو سوال سے مستغنی کر سکتا تھا، سوال کر رہا ہے حالانکہ اتنا مال تھا کہ اس کی ضرورت پوری ہو سکتی تھی، تو وہ جہنم کے انگارے جمع کرتا ہے۔ راوی نے پوچھا، مال میں کتنی مقدار ہو تو سوال نہیں کرنا چاہیے؟ فرمایا، جس کے پاس صبح اور شام کا کھانا ہو وہ سوال نہ کرے۔ 6 مہینے کا گھر میں راشن پڑا ہوتا ہے، پھر بھی ہم سوال کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں قرضہ چاہیے، ادھار چاہیے۔ حضور نے فرمایا، جو جس کے پاس صبح اور شام کا کھانا ہو اس کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے سوال کرنا جائز نہیں ہے، درست نہیں ہے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ جس کے پاس اتنا کھانا ہو کہ وہ ایک دن اور ایک رات سیر ہو کر کھا سکے وہ سوال نہ کرے، پیٹ بھر کے کھا سکے اس کو سوال نہیں کرنا چاہیے۔ یہ سنن ابی داؤد کی حدیث۔ علامہ علاء الدین حصکفی حنفی لکھتے ہیں کہ جس شخص کے پاس ایک دن کی خوراک ہو، خواہ وہ خوراک با نفس ہی موجود ہو یا با نفس ہی موجود ہو، خوراک مطلب گھر میں پڑی ہو خوراک ایک دن کی، یا اس شخص میں اس خوراک کو کما کر لانے کی صلاحیت ہو، خوراک موجود نہیں پر طاقت تو ہے نا، جا کے روزی کما سکتا ہے، بائیں طور کہ وہ تندرست اور کمانے والا ہو، تو ایسے شخص کے لیے خوراک کا سوال کرنا جائز نہیں ہے۔ اگر وہ کما سکتا ہے یا ایک دن کی خوراک پڑی ہے تو اس کے لیے سوال کرنا جائز نہیں ہے۔ اور اگر خیرات دینے والے کو اس کے حال کا علم ہو اور وہ اس کے باوجود اس کو بھیک دے تو وہ گنہگار ہوگا جس نے اس کی مدد کی ہے۔ انہوں نے مدد کر دی ہے، پھر بھی کیا اچھی بات ہے، شریعت کہہ رہی ہے وہ تو گنہگار ہو جائے گا، تو نہیں کر سکتے، کیونکہ وہ ایک حرام کام میں مدد کر رہا ہے۔ اور کیونکہ حرام کام میں کیوں مدد کر رہا ہے؟ حرام کام میں مدد ایسے کر رہا ہے کہ بلا ضرورت سوال کرنا شرعاً حرام تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ایک حرام کام میں مدد کر رہا ہے۔ اور اگر سائل ضرورت مند ہو اور کپڑوں کا سوال کرے یا جہاد اور طلب علم میں مشغول ہونے کی وجہ سے خوراک کا سوال کرے اور اس کو ان چیزوں کی ضرورت بھی ہو تو اس کا سوال کرنا جائز ہے، اس کو دینا بھی جائز ہے۔ واقعی مستحق ہے، پھر تو کپڑوں کی ضرورت ہے، طالب علم ہے، کتابوں کی ضرورت ہے، یا جہاد پہ جا رہا ہے تو اس کے لیے کسی اسلحے کی ضرورت ہے، تو پھر سوال کرنا جائز ہے، درست ہے۔ اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ آ گیا کہ ہو سکتا ہے 6 مہینے کا روشن اس کے پاس پڑا ہو، ضرورت اصلیہ نہیں ہے بجلی، بٹ اب تو ضرورت اصلیہ میں داخل ہو چکی ہے، بجلی کے بغیر گزارا ہی نہیں ہوتا، شدید گرمی ہے، بیوی بچے کہاں جائیں گے، خود کہاں جائے گا، شدید گرمی ہے، بل اتنا آ گیا، کیا کرے، کھانا تو موجود ہے، 2 وقت کا کھانا ہوا تو وہ نہیں لے سکتا کسی ادھار، تو اب تو 6 مہینے کا راشن پڑا ہوا ہے، پھر کیا کرے، اتنا بل آ گیا تو کیا کرے۔ تو ایسی صورتوں میں اب جدید مسائل کے مطابق پھر رعایت ہے، اس میں گنجائش ہے کہ وہ سوال کر سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ پر شریعت روک رہی اسی لیے ہے کہ ایسا نہیں کرے، تاکہ شریعت کو دینے والے پسند ہیں۔ شریعت یہ چاہتی ہے کہ مسلمان مومن دینے والا ہو، لینے والا نہ ہو۔ پھر بھی یہ بتانے کے باوجود کہا ہے کہ غریبوں میں صدقے خیرات دو، ان کو زکوٰۃیں دو، ان کو عشر دو، یہ نہیں کہ ان کا خیال نہیں رکھ رہی، ان کا خیال پورا بندوبست کر رہی ہے۔ سائلین کو دینے کے متعلق مصنف کی تحقیق یہ ہے کہ جو شخص تندرست ہو اور کمانے کے لائق ہو، اس کے باوجود پیشہ ور گداگری کرتا ہو، بھیک مانگتا ہو، اس کو خیرات بالکل نہ دی جائے، سوال سے پہلے نہ سوال کے بعد، تاکہ اس کی حوصلہ شکنی ہو اور وہ جائز طریقے سے کسب معاش کرے۔ اس کا حوصلہ توڑنے کے لیے بھیک مانگتے پھر رہے ہوتے ہیں، ان کو آپ پیسے دیتے ہیں تو ان کا حوصلہ شکنی کرنے کے لیے ان کو پیسے نہ دیے جائیں۔ جب صحت مند ہو تو کیوں نہیں کماتے؟ لیکن یہ حکم اس وقت ہے جب حتمی طور پر معلوم ہو کہ وہ سائل تندرست اور کمانے کے لائق ہے، اور جب یہ معلوم نہ ہو تو کسی مسلمان سائل کے ساتھ حسن ظن، اچھا گمان رکھتے ہوئے اس کے سوال کو جائز صورت پر محمول کیا جائے۔ مثلا یہ کہ ہو سکتا ہے وہ کپڑوں کے لیے سوال کر رہا ہو، یا اپنی بیوی بچوں کے علاج یا کسی اور شدید ضرورت کی وجہ سے سوال کر رہا ہو، یا وہ طالب علم ہو یا مسافر ہو جن کے متعلق معلوم ہو
कि वो ज़रूरतमंद हैं या बेरोज़गार हैं, या उनकी आमदनी उनकी खुराक, लिबास, रहायश, तालीम और इलाज वगैरह के लिए काफ़ी नहीं है, तो उनकी सवाल के बगैर आज खुद मदद करनी चाहिए। यह भी खुलासा कलाम जो हो गया वो बेहतर हो गया। ये सारी चीज़ें होने के बावजूद भी अगर उसकी ज़रूरत नहीं पूरी हो रही उस आमदनी में, तो एक अगर वो सवाल, तो वो उसको सवाल करने से मना किया गया है, वो सवाल ना करे, आप उसके सवाल करने से पहले दे दें। अच्छा, इसमें का उसको फंसा दिया आपने सवाल कि ना करे, उसको कहाँ फंसाया आपने? तो शरीयत ने तो, अल्लाह और उसके रसूल ने तो उस पर रहमत फरमाई कि उसको शर्मिंदा भी नहीं करना चाह रहे, कि आपको कह रहे हैं कि आप उसकी फिर मदद कर दें उसके सवाल किए बगैर, तो मज़ीद रहमत हो रही है ना। तो बहरहाल आमदनी की तो, या उनकी आमदनी उनकी खुराक, लिबास, रहायश, तालीम, इलाज वगैरह के लिए काफ़ी नहीं है, तो उनकी सवाल के बगैर आज खुद मदद करनी चाहिए। और जो लोग मस्जिद में आकर सवाल करते हैं उनके हाल का अक्सर बेशतर लोगों को इल्म नहीं होता। अगर वो नमाजियों के आगे से ना गुज़रें और लोगों की गर्दनें ना फैलाएं और गिड़गिड़ा कर सवाल ना करें, तो उन मुसलमान साइलों के साथ हुस्न ज़न रखते हुए उन के सवाल को जायज़ सूरत पर में महमूल करना चाहिए और हद्दुल वसा उनकी मदद करनी चाहिए। ठीक, पर मस्जिद में आ जाते हैं, वो सवाल करते हैं, तो मस्जिद के अंदर नहीं दे देना चाहिए, मस्जिद के बाहर देना चाहिए। मस्जिद के अंदर आप जुमा हो रहा होता है तो उसके अंदर लोग खड़े हो जाते हैं और फिर कहते हैं हमारी मदद कर दें, तो लोग वहीं से जेब से निकाल के देना शुरू कर देते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, ये मना है, ये भी गुनाह है। फिर इस पर अगर 1 रुपया दिया तो 70 रुपये देने पड़ेंगे, मज़ीद कफ़ारा देना पड़ेगा 70 रुपये। तो 1 रुपया दिया आपने, मदद की, तो 70 रुपये कफ़ारा, तो कितना होगा? 71 रुपये बन जाएंगे फिर। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ये भी नहीं कि नहीं ये गुनाह है। उसकी मदद ऐसे करें कि वो मस्जिद से जब उसने बात कर ली, आप कोई शक ना करें, आपको क्या पता वो वाकई शायद वो मस्कीन ही हो, ज़रूरतमंद ही हो, तो आप उसकी फिर मस्जिद से बाहर निकल के मदद करें। उसको उस वक्त कह दें कि बाहर थोड़ी देर रुक जाना, फिर मैं आपकी मदद करूँगा, तो मस्जिद में ना दें। ग़ुलाम आज़ाद कराने, नमाज़ पढ़ाने और ज़कात वगैरह के मानी। ग़ुलाम को आज़ाद कराने के 2 मानी हैं, या तो मुकम्मल ख़रीद कर उसको आज़ाद किया जाए, या जो ग़ुलाम मकातिब हो उससे बदले किताबत देकर उसको आज़ाद कराया जाए। ग़ुलाम आज़ाद कराने का बहुत अजर है। इमाम मुस्लिम रिवायत करते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने किसी मुसलमान ग़ुलाम को आज़ाद किया, अल्लाह ताला उसके हर उज़ू के बदले में आज़ाद करने वाले के हर उज़ जहन्नम से आज़ाद कर देगा। यानी आपने ग़ुलाम को आज़ाद कराया, उसके हाथ के बदले में आपका हाथ जन्नत की आग से आज़ाद, उसके पाँव के बदले में आपका पाँव दोज़ख की आग से आज़ाद। तो जो उसके पूरे जिस्म के बदले में आपका पूरा जिस्म दोज़ख की आग से आज़ाद हो जाएगा। उसके हर उज़ू के बदले में, उसके बदले में आज़ाद कराने वाले के हर उज़्व जहन्नम से आज़ाद कर देगा, हत्ता कि उसकी फ़र्ज के बदले में फ़र्ज आज़ाद कर देगा। यानी उसकी शर्मगाह के बदले में आज़ाद कराने वाले की शर्मगाह को दोज़ख की आग से निजात दे देगा। ये भी सही मुस्लिम की हदीस है। और नमाज कायम करे, यानी काबे की तरफ मुँह करके बाकी शराइत के साथ नमाज के औकात में नमाज पढ़े। वक्त से पहले नमाज नहीं अदा हो सकती। मैंने ये नहीं कहा कि अज़ान से पहले नमाज नहीं हो सकती, मैंने ये कहा कि वक्त शुरू नहीं। अगर वक्त शुरू नहीं हुआ, आपने नमाज़ पढ़ ली, नमाज नहीं अदा होगी। तो वक्त शुरू होना लाजमी है। और ज़कात अदा करे, यानी जो शख्स निसाब का मालिक हो, निसाब का मालिक हो, 7.5 तोले सोना हो, 52.5 तोले चांदी हो, या 52.5 तोले चांदी के बराबर की रकम हो, या 52.5 तोले चांदी के बराबर का माल तिजारत हो, तो ऐसा शख्स जो है ये साहिब निसाब है। तो बंदा जब अल्लाह से नहीं, ये बात थी ऊपर। और ज़कात अदा करे, यानी जो शख्स निसाब का मालिक हो और 1 साल गुजर जाने के बाद, तो 1 साल अगर उसके पास वो माल रहा, उस पर 1 साल गुजर गया, तो फिर वो उस पर ज़कात देगा और माल का 40वां हिस्सा मुस्तहिकीन को अदा करे।
यानी माल का 40वां हिस्सा, यानी 100 का 40वां हिस्सा। तो 100 का 40वां हिस्सा कितना बन गया? 2.5 रुपये। 100 रुपये का 40वां, 100 को आप डिवाइड कर देंगे 40 से, तो 2.5 रुपये ज़कात बन गई। यानी लाख के ऊपर 2,500 रुपये ज़कात बनती है। तो क्या होगा फार्मूला कि जो भी आपकी ज़कात की रकम बनती है उसको आप डिवाइड बाय 40 कर देंगे, तो ये 40वां हिस्सा निकल आएगा। यानी जो शख्स निसाब का मालिक हो वो 1 साल गुजर जाने के बाद उस माल का 40वां हिस्सा मुस्तहिकीन को अदा करे। नमाज पढ़ने से रूह की ततहीर होती है, रूह पाक होती है, और ज़कात अदा करने से माल का तज़किया होता है, माल पाक हो जाता है। इसलिए कुरान मजीद में दोनों को एक साथ जिक्र किया जाता है, दोनों साथ साथ जिक्र किया जाता है कि नमाज भी पढ़ो और ज़कात भी दो। क्यों? क्योंकि नमाज पढ़ने से रूह पाक हो जाएगी और ज़कात अदा करने से माल पाक हो जाएगा। और अपने अहद को पूरा करने वाले जब वो अहद करें, इसके 2 मतलब हैं। नंबर 1, बंदा जब अल्लाह से किसी इबादत की नज़र माने तो इस नज़र को पूरा करे। एक तो अहद अल्लाह के साथ है जो आपने इबादत का अहद किया है, वो ये नहीं कि नमाज रोज़ा हज ज़कात, ये तो फ़र्ज़ है आप पर। जो नज़र मानी है आपने, मन्नत मांगनी है आपने कि अगर ये मेरा काम हो जाए तो 2 रकात नफिल पढ़ूंगा, 10 रकात नफिल पढ़ूंगा या 10 रोज़े रखूंगा, ये अब जो मन्नत मांगी है ये आप पर वाजिब हो गई है। या आपने कहा फ़लाँ शख्स बीमार है तो एक देख दूंगा या एक जानवर ज़िबा करूंगा, तो ये अब आप पर वाजिब हो गई है। तो अपनी मन्नतों को पूरा करना चाहिए। ये वादा है वो जो अल्लाह के साथ किया है। तो बंदा जब अल्लाह से इबादत की नज़र माने तो उस नज़र को पूरा करे, यानी उस मन्नत को पूरा करे। एक वादे की किस्म ये है। और दूसरी किस्म वादे की यह है कि बंदा लोगों के साथ जो अहद करे उसको पूरा करे, और इन दोनों अहदों को पूरा करना वाजिब है। ठीक है। अहद को पूरा ना करना, अहद को पूरा करना ईमान सही की अलामत है, और अहद को पूरा ना करना निफाक की अलामत है। जो वादा खिलाफ़ी करते हैं ये मुनाफिकत की अलामत है। लेकिन अगर किसी बंदे ने गुनाह का अहद किया तो उसको तोड़ना वाजिब है। फ़लाँ दिन हम मिलेंगे और गुनाह करेंगे या गुनाह का काम करेंगे, ये अहद करता हूँ। ऐसा जो अहद किया है इसको तोड़ देना वाजिब है। जो गैर शरीक कस्में या वादे खाए हैं, गैर शरीक कसम खा ली, मन्नत मांग ली गैर शरीक, या गैर शरीक वादे कर लिए, इन सारों को तोड़ देना वाजिब है। उस कसम को भी तोड़ दें, उस वादे को भी तोड़ दें। और तकलीफ़ और सख्ती में सब्र करने वाले। इस आयत के 2 कौल हैं। एक कौल यह है कि यह आयत तमाम अम्बिया अलैहिमुस्सलाम के साथ मखसूस है, क्योंकि उनके सिवा और कोई पूरी तरह इस आयत पर अमल नहीं कर सकता। और दूसरा कौल यह है कि ये आयत तमाम लोगों के हक़ में आम है, और ये कौल दुरुस्त है। ये आम सिर्फ अम्बिया के साथ ख़ास नहीं, ये तमाम मुसलमानों के लिए है ये आयत। और ये आयत तमाम लोगों के हक़ में है, क्योंकि इस आयत में अल्लाह ताला ने अमूमी खिताब फरमाया है। जब किसी नागहानी मुसीबत से आदमी फ़िक्र में मुब्तला हो जाए, या मर्ज़ तारी होने, या अपने बच्चों की मौत से गम में मुब्तला हो जाए, या मारका जहाद में शिद्दत में मुब्तला हो जाए, तो इन हालात में सब्र करना नफ्स ईमान है। जो भी तकलीफ़ आए, जो भी मुसीबत है, इसमें सब्र करना आधा ईमान है, नफ्स ईमान है। ये सिर्फ अम्बिया के लिए ख़ास नहीं है कि वो तकलीफ़ में, मुसीबत में, परेशानी में सब्र करें, बल्कि ये किताब पूरी उम्मत से है, सब के लिए है कि वो सब्र करें। और ये नफ्स ईमान है, क्योंकि सब्र करना इस अमर पर दलालत करता है कि ये शख्स क़ज़ा व क़दर पर राज़ी है, यानी मौत पर भी राज़ी है, तकदीर पर भी राज़ी है। अल्लाह की क़ज़ा और क़दर पर राज़ी है, तकदीर पर राज़ी है, और अल्लाह ताला से अजर व सवाब की उम्मीद रखता है। फिर ये सारी निशानियाँ और खूबियाँ बयान फरमाने के बाद अल्लाह ने क्या फरमाया? यही सच्चे लोग हैं और यही मुत्तकी हैं। यानी जितनी ऊपर निशानी बयान की, ये निशानी है सच्चे लोगों की, मुत्तकी लोगों की। जिस शख्स को ये गुमान है कि वो मुत्तकी है, जिस शख्स को ये खुशफहमी है कि वो मुत्तकी है,
تو وہ اپنا احتساب اس آیت کے مطابق کرے، روز اس آیت کو پڑھے اور چیک کرے آج کے جو میں نے اعمال کیے وہ اس آیت کے مطابق ہیں کہ نہیں۔ پورا قرآن ہدایت ہے، رہنمائی ہے، نصیحت ہے۔ بہرحال علماء فرماتے ہیں اگر کوئی پوچھے کہ کوئی ایک آیت بتا دیں جس پر میں عمل کروں، میری دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی سنور جائے، تو وہ سورۃ البقرہ آیت نمبر 177 ہے، کہ اس میں اللہ نے عقائد کا بیان بھی بیان کیا ہے، نماز کا بھی کیا ہے، روزے کا بھی کیا ہے، جہاد کا بھی ذکر کیا ہے، صدقے کا بھی کیا ہے، خیرات کا بھی کیا ہے، اصل نیکی کیا ہے، متقی کون ہے، سچے لوگ کون ہیں، سب چیزوں کا بیان ایک ساتھ آ گیا ہے اس آیت میں۔ اگر کوئی شخص اس آیت پر کامل ایمان لائے، کامل ایمان تو ایمان تو ہم لاتے ہیں، کامل ایمان کا مطلب ایمان لانے کے بعد اس پر عمل کرنا، تو یہ ہوتا ہے کامل ایمان۔ اگر کامل ایمان لے آئے تو اس کی دنیا اور آخرت سنور جائے، یہ ایسی آیت ہے۔ تو روز اپنا احتساب اس آیت سے کیا کرے کہ ویسے آپ علماء سے پوچھیں پرہیزگار کس کو کہتے ہیں، وہ کہیں گے جو گناہوں سے بچتا ہے۔ متقی کس کو کہتے ہیں، کیا کہیں گے، جو خوف خدا رکھتا ہے۔ یہ بات درست ہے، غلط نہیں ہے، پر مکمل بات یہ ہے کہ متقی یہ ہے متقی کی نشانی جو اس آیت میں بیان ہوئی ہے۔ آپ پوچھیں سچا کون ہے، ان کا جو صادق، جو سچ بولتا ہے، جو ہمیشہ سچ بولتا ہے وہ سچا ہے۔ یہ بات درست ہے، پر یہ ہے پوری بات جو اللہ پاک نے اس آیت میں بیان کی ہے، سچا وہ ہے، متقی وہ ہے، اصل نیکی کرنے والا وہ ہے جو اس آیت کی نشانیوں پر عمل کر رہا ہے جو اس آیت میں بیان ہوئی۔ یہی سچے لوگ ہیں اور یہی متقی ہیں، یعنی جو لوگ نیکی کی ان تمام اقسام کے ساتھ متصف ہیں، یعنی اپنے ایمان میں سچے ہیں، اور یہی لوگ حقیقتاً متقی ہیں، کیونکہ یہ لوگ معاصی یعنی گناہ سے اجتناب کی وجہ سے اللہ کے غضب اور اس کے عذاب سے محفوظ ہو گئے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے اجر و ثواب کے ساتھ کامیاب ہو گئے۔ اور حق یہ ہے کہ جس نے اس آیت پر عمل کر لیا اس کا ایمان کامل ہو گیا۔ دیکھا یہ مفسرین نے، میں نے کہا بہت سے مفسرین نے کہا ہے، اس میں بھی یہ بھی فرما رہے ہیں جس نے اس ایک آیت پر عمل کر لیا اس کا ایمان کامل ہو گیا۔ تو اس آیت کو روز پڑھیں، یہ دل اور دماغ میں بیٹھ جائے آیت، اور پھر اس پر عمل کریں اور اپنا احساب کریں کہ یہ نشانیاں آپ میں ہیں، اگر آ گئی ہیں تو آپ متقی ہیں اور اصل نیکی کرنے والے ہیں۔ اللہ اس کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔